देवर की पोश इलाके में अंडर गारमेंट्स की दुकान थी। मुझे भी अंडर गारमेंट्स की ज़रूरत पड़ती मगर शर्म के मारे देवर की दुकान पर न जाती। एक रोज़ बुर्का पहनकर देवर की दुकान पर चली गई और अपनी मखसूस चीज़ मांगी। थोड़ी देर बाद देवर ने एक मखसूस इशारा किया और उठकर अंदर वाले केबिन में चला गया। मेरे तो होश उड़ गए जब देवर, मेरा नाम आलिया सदीकी है और मेरी शादी को 5 साल हो चुके थे। मैं अपने ससुराल के साथ रहती थी और मेरे ससुराल में सास ससुर नंद और एक देवर भी मौजूद था जिसकी अभी शादी नहीं हुई थी। यूं तो मेरा शोहर जॉब करता था मगर मेरे देवर ने मार्केट में लेडीज़ गारमेंट्स की एक बहुत बड़ी दुकान खोल ली थी। अगरचे मेरे ससुर परहेजगार इंसान थे तो उन्होंने देवर को इस काम को करने से मना भी किया था क्योंकि इन्हें लगता था कि औरतें चीज़ें खरीदते वक्त बहुत तंग करती हैं और दूसरा देवर की अभी शादी भी ना हुई थी, इसलिए वो नहीं चाहते थे कि देवर किसी भी औरतों से मुतल्लिका काम में पड़े। मगर देवर न माना और ज़िद करके अपनी बात मनवा ली। बाकी घर वाले भी देवर की ज़िद के आगे खामोश हो गए। कुछ दिनों तक तो हमें लगा कि देवर शाकर खुद ही इस काम से बेजार होकर दुकान बंद कर देगा, मगर जैसे जैसे दिन गुजरते रहे मेरी हैरत में इजाफा होता चला गया क्योंकि मेरे देवर की दुकान अच्छी खासी चल पड़ी थी और देखते ही देखते देवर कारोबार बढ़ाता चला जा रहा था। जब से इसने दुकान खोली थी घर में पैसों की रेल पेल शुरू हो गई थी। शोहर भी ये सब देखते हुए इसका गर्विदा हो गया था। देवर भी हम सब घर वालों पर पैसा पानी की तरह बहाने लगा। पहले सारा घर मेरे शोहर की कमाई पर चलता था, अब देवर की कमाई आने लगी तो राशन पानी भी खुला आने लग गया। यही नहीं बल्कि मेरा देवर हमारी सारी फरमाइशें झट से पूरी कर देता था। मगर एक बात मुझे बिल्कुल हैरान करती थी कि देवर ने कभी भी हमें अपनी दुकान पर नहीं आने दिया। हम जो भी चीज़ लाने को कहते थे वो घर पर ही ले आता था। इस बात ने मुझे शक में मुब्तला कर दिया। मैं रोज़ ही किसी न किसी बहाने से ये बात अपने शोहर के सामने कहती थी मगर मेरा शोहर ये बात कहकर टाल देता कि वो नहीं चाहता होगा कि घर की औरतें मेरी दुकान पर आएं। शोहर की बात सुनकर मैं चुप कर जाती मगर सच तो ये था कि मुझे दाल में कुछ काला लग रहा था क्योंकि दिन ब दिन मेरे देवर के पास पैसों की जैसे अंबार लगते जा रहे थे। एक दिन मेरी सास ने मेरे देवर से कहा कि अब तुम शादी कर लो, अब तुम भी कमाने लगे हो, अब तो तुम्हारा अपना कारोबार है, कोई भी तुम्हें अपनी लड़की झट से दे देगा। मगर ये सुनकर मेरे देवर ने फौरन से इनकार कर दिया और कहा कि मैं अभी शादी के झंझट में नहीं पड़ना चाहता। ये सुनकर तो मेरा शक पक्का हो गया, ज़रूर इसके पीछे किसी लड़की का चक्कर है। लेकिन ये मेरे देवर के पास इतना पैसा कहाँ से आ रहा था, ये राज तो अब भी नहीं खुला था। वक्त गुजरता रहा और मेरा तो जस्सुस बढ़ता चला गया। एक दिन मैं अपने मेके गई तो हम सब बहनों ने शॉपिंग का प्लान बना लिया और मार्केट पहुंच गए। हम सब ने अपने अपने लिए कुछ ख़वातीन से मुतल्लिका चीज़ें खरीदनी थी, इसलिए हम सब बहनें मुख्तलिफ़ दुकानों में घुस गईं। बच्चों की ख़रीदारी के बाद मुझे अपने लिए कुछ चीज़ें खरीदनी थी, इसलिए मैं इधर उधर की दुकानों में झांकने लगी ताकि जल्दी से मुझे मेरी मतलूबा चीज़ मिल जाए। वहीं पर अचानक मेरी नज़र अपने देवर की दुकान पर पड़ी। वैसे तो मैंने इसकी दुकान नहीं देखी थी मगर सामने ही मेरा देवर बैठा हुआ था और इसकी दुकान में कुछ लोग आ जा रहे थे। दुकान देखकर मुझे कुछ हैरानी भी हुई कि दुकान पर कुछ खास रश न था। मैंने कभी सोचा मौका अच्छा है, कुछ खरीदारी भी कर लेती हूँ और देवर की दुकानदारी का पोल भी खुल जाएगा। लिहाजा मैंने अपनी बहनों से छुप कर वहाँ जाने का सोच लिया। मैंने अपना चेहरा मास्क से ढांप लिया और दूसरे हाथ से बुर्का अपने मुंह के आगे कर लिया ताकि मेरा देवर मुझे पहचान न ले। दुकान में दाखिल हुई और इधर उधर की कुछ चीज़ें देखने लगी। ये देखकर भी मुझे हैरानी हुई कि इस दुकान में इतना नया माल मौजूद नहीं था। अब तो मुझे यकीन हो गया कि कुछ तो गड़बड़ है। दुकान अपने मुंह से अपनी हालत बता रही थी। खैर, धड़कते दिल के साथ आगे बढ़ती रही और देवर के पास जाकर अपनी एक चीज़ मांगी तो इसने फ़ौरन से मुझे मेरी मतलूबा चीज़ दिखाना शुरू कर दी।
इसने बहुत सारी चीज़ें मेरे सामने रख दीं। इस वक्त मेरे देवर की दुकान में एक फैशनेबल लड़की आई और इसने मेरे देवर के कान में कुछ कहा। ये देखकर मैं चौंक गई। कहीं ये वो लड़की तो नहीं जिसके साथ मेरे देवर का चक्कर चल रहा है और वो इसकी खातिर शादी नहीं करना चाहता। ये ख्याल आते ही मैंने इसकी तरफ गौर से देखना शुरू कर दिया, क्योंकि वो बहुत खूबसूरत थी और मुझे लग रहा था कि वो मेरे देवर से बहुत सी चीज़ें खरीदेगी। मगर मैं ये देखकर हक्का बक्का रह गई जब इस लड़की ने दोबारा से मेरे देवर के कान में कुछ कहा और वो इसे अपनी दुकान के अंदर खुलने वाले एक केबिन के अंदर ले गया और फिर वो दरवाज़ा बंद कर दिया। ये सब देखकर मेरे तो पसीने छूट गए और मैं उल्टे कदमों दुकान से बाहर निकल आई। इस दिन मैं घर आई तो मैं सोचने लगी कि कैसे ये बात अपने ससुराल वालों को बताऊं कि मेरा देवर तो एक लड़की के साथ शादी से पहले ही रंग रलियां मना रहा है, इसलिए वो शादी के लिए इनकार कर रहा था। खैर, अगले दिन ही मैंने हिम्मत करके ये बात अपने शोहर को बता दी, मगर इससे ये बात छुपा ली कि मैं शाकर की दुकान पर खुद गई थी और मैंने अपनी आंखों से इसे एक लड़की के साथ देखा था। इसलिए मेरे शोहर ने मेरी बात का ज़्यादा यकीन नहीं किया और कहा कि तुम ऐसे वहम कर रही हो, ज़रूरी नहीं कि शाकर का किसी लड़की के साथ चक्कर हो सकता है वो यूं ही शादी के लिए इनकार कर रहा हो। लेकिन मैं कई दिन तक अपने शोहर के पीछे पड़ी रही, तब जाकर इसने अपनी माँ और भाई से बात की। मेरे देवर ने तो इस बात से साफ इनकार कर दिया कि इसका किसी लड़की के साथ कोई चक्कर नहीं है। ये सुनकर मैं इसकी एक्टिंग की दाद देने लगी कि कैसे होशियारी से इसने मेरे शक को झुठला दिया था। लेकिन मैं भी इसकी भाभी थी और मैंने इसे खुद इसकी दुकान में एक लड़की के साथ देखा था। वो अपने वालिदैन और भाई को बेवकूफ़ बना सकता था, लेकिन मुझे नहीं। इसलिए मैंने फ़ौरन इससे कहा, ठीक है, अगर ऐसी बात है तो हम तुम्हारे लिए लड़की देख लेते हैं, रिश्ता तय कर देते हैं। जब तुम चाहोगे तब हम तुम्हारी शादी कर देंगे। ये सुनकर मेरा देवर मुझे देखने लगा, मैं भी इस तरफ देखने लगी। मैंने असलियत जानने के लिए एक चाल चली थी। अब देखना ये था कि मेरा देवर इस चाल में फंस जाता है या फिर आसानी के साथ बच जाता है। मैं ये सोचते हुए मुस्कुराने लगी। ठीक है, आप सबको जैसा मुनासिब लगे, ये कहकर वो उठ खड़ा हुआ। मेरी सास मुतमिन हो गए, जबकि मेरे शोहर ने मुझे ऐसी नज़रों से देखा जैसे कह रहा हो कि देखा, तुम्हारा शक तो बिल्कुल गलत निकला। मैं वहाँ से उठ आई। ऐसे कैसे हो सकता था? अगर मेरे देवर को किसी लड़की से प्यार था तो वो कहीं भी शादी के लिए कैसे तैयार हो गया? खैर, मुझे यकीन था कि मेरा देवर अगले दिन ही हमसे कहेगा कि मुझे एक लड़की पसंद है और आप लोग इसके घर रिश्ता लेकर जाएं। मगर 2 दिन गुजर गए, मगर ऐसी कोई बात ही नहीं हुई। अब तो मुझे और हैरानी होने लगी कि कैसे मेरा देवर अपनी मोहब्बत छोड़कर कहीं भी शादी के लिए तैयार हो गया था। मेरी सास भी बेटी की शादी का सुनकर बहुत खुश थी और धड़ाधड़ इसके लिए लड़कियां देख रही थी। फिर इन्हीं दिनों मेरी सास ने देवर के लिए एक लड़की पसंद कर ली। वो बहुत खूबसूरत थी, मगर मुझे ऐसा लग रहा था कि लड़की देखते ही मेरा देवर इनकार कर देगा। मगर इस वक्त मैं शशदर रह गई जब मेरे देवर ने लड़की देखते ही इसे ओके कर दिया और अपनी माँ की हथेली पर कई हज़ार वाले नोट रख दिए। ये देखकर मैं फिर से तजस्सुस में पड़ गई। आखिर ये क्या माजरा है? वो लड़की कौन थी और मेरे देवर की दुकान में वो अंदर इसके साथ क्या करने गई थी? इस सवाल का जवाब मुझे जानना था और ये तभी मुमकिन था जब दोबारा से इस दुकान पर जाऊं। ये मुश्किल ज़रूर था मगर नामुमकिन नहीं। इसलिए मैंने फ़ैसला किया कि मैं कल फिर से अपने देवर की दुकान पर जाऊंगी और असल हकीकत जान लूँगी। बल्कि मैंने ये भी सोच लिया था कि अगर वो लड़की मुझे अपने देवर की दुकान पर दोबारा मिली तो मैं इसे सब सच बता दूंगी कि ये तुम्हारे साथ टाइम पास कर रहा है। फिर अगली सुबह जब मेरा देवर अपनी दुकान पर चला गया तो मैं भी अपने मेके जाने के बहाने घर से निकल आई। इस दिन मैं अपने मेके जाने के बजाय अपने देवर की दुकान पर चली गई
اور پہلے کی طرح میں نے اپنا چہرہ چھپا لیا تاکہ وہ مجھے پہچان نہ پائے۔ دکان کے اندر جاتے ہی میں نے اپنے دیور سے کہا کہ مجھے کچھ سوٹ دکھا دو۔ میں نے سوچا کہ میں اس بہانے زیادہ دیر تک اس کی دکان پر رہوں گی، ہو سکتا ہے کہ آج بھی وہ لڑکی میرے دیور سے ملنے آ جائے۔ اس دن چونکہ میں اپنی فیملی کے ساتھ تھی اس لیے مجھے جلدی جانا پڑا، مگر آج میں ساری حقیقت جان کر یہاں سے جانا چاہتی تھی، اس لیے میں جان بوجھ کر اپنے دیور سے نئے نئے سوٹس نکلوا رہی تھی، اور وہ بیچارہ بھی مجھ سے جان چھڑانے کے لیے جلدی جلدی سوٹس دکھا رہا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میرا دیور چاہتا تھا کہ میں جلد از جلد اس کی دکان سے چلی جاؤں، اور میں دیکھ رہی تھی کہ میرے دیور کی نظریں بار بار دروازے کی طرف اٹھ رہی تھیں۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے میرے دیور کو کسی کے آنے کا انتظار تھا۔ یہ صورتحال دیکھ کر میں نے بھی دیور سے بہانہ کیا، بھائی میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، میں کچھ دیر یہاں بیٹھنا چاہتی ہوں۔ میری بات سن کر وہ خاموش ہو گیا، دل ہی دل میں سوچ رہی تھی، جی آج تو میں تمہارا پلان جان کر ہی یہاں سے جاؤں گی، محبت کسی اور سے اور شادی کسی اور سے۔ میں اپنے دل میں سوچنے لگی۔ اس وقت دکان کا دروازہ کھلا اور ایک لڑکی اندر داخل ہوئی۔ میرے دیور کا چہرہ کھل اٹھا اور وہ مسکرانے لگا۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو ہکا بکا رہ گئی، کیونکہ یہ لڑکی پہلے والی لڑکی سے بہت مختلف تھی۔ وہ بہت ینگ سی تھی، جبکہ یہ تو میرے دیور سے عمر میں بڑی لگ رہی تھی۔ خیر میں نے اس لڑکی کو نظر انداز کر دیا اور سوٹ دیکھنے لگی۔ مجھے مصروف دیکھ کر میرا دیور آگے بڑھا اور اس لڑکی کو ساتھ لے کر جوتے دکھانے لگا۔ جب میرے دیور کو لگا کہ میں سوٹس دیکھنے میں مصروف ہوں تو اس نے چپکے سے لڑکی کو اشارہ کیا اور اس کیبن میں غائب ہو گیا۔ میں نے سوچا کہ آج تو ان دونوں کے پیچھے جا کر ابھی ان دونوں کا پیار سب کے سامنے ظاہر کر دیتی ہوں، اور ان سب کی تصویریں بھی بنا لیتی ہوں تاکہ اپنے سسرال والوں کو دکھا سکوں کہ کیسے شاکر ان سب کو بیوقوف بنا رہا تھا۔ مگر اس سے پہلے وہ ہو گیا جس کا میں نے سوچا تک نہیں تھا۔ میرے وہاں تک جانے سے پہلے ہی میرا دیور واپس آ گیا اور میں فوراً سوٹس کو دیکھنے لگی، اور میں نے اپنی حیرانی چھپا کر یوں ظاہر کیا جیسے میں نے کچھ دیکھا ہی نہیں۔ لہٰذا بڑی ہوشیاری سے میرا دیور میرے قریب آ کر مجھے سوٹس کی قیمت بتانے لگا۔ آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ میرا دیور اس لڑکی کو وہاں اکیلا چھوڑ کر کیوں چلا آیا؟ کیا وہ میرے جانے کا انتظار کر رہا ہے؟ میں سوچنے لگی تھی، وہ دروازہ کھلا اور وہی لڑکی باہر نکل آئی۔ اس نے نقاب اوڑھ رکھا تھا، مگر اس کا حلیہ کچھ تبدیل لگ رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر میرے دیور کے ہاتھ میں ایک لفافہ تھمایا اور دکان سے باہر نکل گئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں اپنے دیور کی دکان سے باہر نکل آتی، وہاں ایک اور لڑکی آ گئی، اور اسے بھی دیکھ کر میرا دیور مسکرانے لگا۔ پہلے کی طرح میرا دیور اس لڑکی کو بھی بہانے کے ساتھ اس دروازے تک لے گیا، اور پھر وہ لڑکی غائب ہو گئی۔ اب مجھے اس لڑکی کے باہر نکلنے کا انتظار تھا، کیونکہ میں نے سوچ لیا تھا کہ اس لڑکی کے نکلتے ہی اس سے ساری بات پتہ کر لوں گی۔ اس لیے اس لڑکی کے باہر آنے تک میں نے 2 اور سوٹس پسند کر لیے اور ان کی قیمت ادا کر کے جوتے دیکھنے لگی۔ جب وہ لڑکی باہر آئی تو میں اس کے آنے سے پہلے دکان سے نکل آئی۔ جب وہ نکلی تو میں نے فوراً اس سے پوچھا کہ تم اس دکان کے خفیہ دروازے کے اندر کیا کرنے گئی تھی؟ یہ سن کر وہ لڑکی پہلے تو گھبرا گئی اور صاف مکر گئی۔ جب میں نے کہا کہ میں نے تمہاری تصویریں بنا رکھی ہیں تو اس کا رنگ اڑ گیا۔ میری منت سماجت کرتے ہوئے کہنے لگی، پلیز کسی سے اس کا ذکر مت کرنا۔ میں نے بھی اسے یقین دلایا، تم بے فکر رہو، تمہاری عزت پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ اس نے مجھ سے وعدہ لیا۔ وعدہ کرتے ہی اس لڑکی نے مجھے بتایا کہ میرا اس دکان والے لڑکے کے ساتھ نہیں بلکہ ایک اور لڑکے کے ساتھ چکر ہے، اور میں اس دکان کے اندر موجود ایک کمرے میں اسی لڑکے سے ملنے گئی تھی۔ تو کیا وہ دکان والا لڑکا تم لڑکیوں کو خفیہ طور پر لڑکوں سے ملواتا ہے؟ میرے اس سوال پر وہ سر ہلانے لگی اور کہا کہ ہاں، وہ اس ملاقات اور اس کی رازداری رکھنے کے لیے ہم دونوں سے پیسے لیتا ہے۔
جاتے جاتے اس لڑکی نے مجھ سے کہا کہ اگر میں بھی کسی سے ملنا چاہوں تو اس لڑکے سے بات کر لوں۔ یہ سن کر میں نے اپنے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ ابھی میں کھڑی سوچ ہی رہی تھی کہ ایک اور لڑکی دکان میں جاتی دکھائی دی۔ مجھ سے یہ سب برداشت نہ ہوا۔ کس قدر ڈٹائی سے وہ یہ گھٹیا کام کر رہا تھا۔ میری سہیلی کا بھائی پولیس میں تھا۔ میں نے اسے کال کی اور ساری صورتحال بتائی۔ وہ کہنے لگا آپ فکر نہ کریں، میں ابھی ایک ٹیم روانہ کرتا ہوں۔ فون کال کر کے میں بھی گھر کی جانب چل دی۔ میں جانتی تھی کہ اگر گھر جا کر یہ سب میں نے بتایا تو کوئی بھی میری بات کا یقین نہ کرے گا اور دیور صاف مکر جائے گا۔ میرا دیور کئی دن تک تھانے میں بند رہا۔ میرے سسرال والوں نے یہ بات سب سے چھپانے کی کوشش کی کہ ان کا بیٹا دکان کے اندر ایسا گھٹیا کام کر رہا تھا۔ کچھ دن بعد انہوں نے پیسے دے کر میرے دیور کو رہا کروا لیا اور اس کی دکان بند کروا دی۔ مارکیٹ میں بھی اچھی خاصی دیور کی بدنامی ہو چکی تھی۔ مجھ کو دکھ بھی تھا مگر دیور کو راہ راست پر لانے کے لیے سب کرنا بھی ضروری تھا۔ اس واقعے کے بعد دیور نے بھی اس کام سے توبہ کر لی اور میرے شوہر نے اس کو اپنے دفتر میں ملازمت دلوا دی۔ کچھ ماہ بعد ہم نے دیور کی شادی کر دی۔ میرے اس چھوٹے سے کام سے اب میرا دیور سدھر چکا تھا اور ہمارے گھر میں حرام کی کمائی بھی آنا بند ہو گئی تھی۔ اگر سٹوری اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔